टेट्रा पैक की 6 तहों वाली स्पेशल पैकेजिंग दूध को रखती है जरासीम से बचाकर। एक तरह से मोमो ने मुझे पागल करके रख दिया है। वो जब देखो टेलीविजन पे हमारे खिलाफ मीटिंग करती फिर रही है। वो पैर छोड़, मेरे तो दिल करता है टीवी तोड़ के रख दूं। ऊपर क्या करूं, तोड़ भी तो नहीं सकता। ये खालिस बेईमानी का बड़ा महंगा टीवी है। वेल डन फिजा। सैन की अम्मी को भी ये बात मालूम हो गई है कि टेट्रा पैक पैकेजिंग में महफूज और सेहतमंद दूध पीना सैन के लिए कितना जरूरी है। तुमने बिल्कुल सही कहा मोमो, मगर अभी हमारा मिशन खत्म नहीं हुआ है। हमें खड़ूस को खराब दूध सप्लाई करने से रोकना होगा। देखो फिजा, खड़ूस से जंग जीतने के लिए हमें शायद मुक्कों और लातों का भी इस्तेमाल करना पड़े, लेकिन उससे ज्यादा जरूरी ये है कि हम अपनी अकल का इस्तेमाल करें। सही कह रहे हो। मेरे ज़हन में एक आइडिया है। खड़ूस का चेला दूध लेकर इस जगह से निकलता है। हम यहाँ पर उसका इंतजार करेंगे। मगर वो किस लिए? और हम उसे इस पॉइंट पर रोक सकते हैं। जबरदस्त, बिल्कुल ठीक। तो हो जाए। प्लान सही जा रहा है। यस, बिल्कुल सही। सारी की सारी पार्टियां उलट गई है और टायर भी पंक्चर हो गए सारे। मर गया मर गया मर गया। क्या कर रहा है? लड़ा चला रहा है। खाना खराब, ब्रेक क्यों नहीं मारते? रुक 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 रुक। टांगे कर दी। कैसी है छुटकी दादी? अरे कभी वक्त पर भी आ जाया करो। हम तुम्हारे नौकर नहीं है कि बैठे इंतजार ही करते रहे तुम्हारा। हाय हाय सत्यानाश जाए, कभी नहा भी लिया कर। सड़ान आ रही है तेरे पास से। ये सड़ान मेरे पास से नहीं आ रही है। ये जो मक्खियाँ है ना, मक्खियाँ इनमें से आ रही है। मैं तो नहाता भी हूँ साल के साल। मगर ये जो मक्खियाँ है ना, इनका मुझे नहीं पता कि ये नहाती भी है कि नहीं। इनको तो मैंने बस दूध के कनस्तर में डुबकियाँ लगाते हुए देखा है। दूध में मक्खियों वाला दूध। ऐसी कोई बात नहीं है, दूध तो इसके मुंह से निकल गया। दांतों के बीच में खिड़की बनी हुई है ना, लस गलत निकल जाते हैं। चल दिखा। देखा? हट, कब बखत मारा। क्या देख रहा पौवे? है ना हीरो बाइक? अरे हीरो तो पौवा भी है, मगर जरा पॉकेट साइज। अब देखना दादी हीरो बनाएंगी इसे। ये ले छुटकी दादी। हाय नी तेरा सत्यानाश, ये खाली बर्तन क्यों दे रहा है? ये दूध का चला गया। अरे बुढ़िया से मस्करी करता है। अगर एक दफा भी और मारा ना तो मैं बेहोश हो जाऊंगा ईमान से। बुढ़िया से मजाक करता है। कब वक्त मारे। कान तो छोड़ दो ईमान से। दूर कहीं का निकल गई। बताती हूँ मुझे तो आगे तो सबक सिखाओ। निकल लो यहाँ से। दादी अच्छा नहीं है ये। खामोशी से। लगा जोर लगा, थोड़ा और जोर लगा। शाबाश, और जान लगा। अरे यार तो तू हीरो की तरह खड़े रहता है। सारा काम तो मैं ही कर रहा हूँ। ठीक है, नखरे क्यों कर रहा है? उठा रहा हूँ। एक तो तेरी वजह से मैं ही काम कर रहा हूँ, वरना तो तुझे पता है कि मैं तो हीरो हूँ, हीरो। कौन है? बिल्ली हूँ। अच्छा बिल्ली हो, फिर ठीक है।
ذرا ذرا یہ کیا لگا رکھا ہے؟ اوے کام چور، اوے کام پہ اپنا دھیان دیا کرو. تم دن دہاڑے خراٹے لے رہی ہو، سپلائی پہ نکلو. صحیح کہہ رہے ہیں. خبردار جو تم لوگوں نے یہ دودھ پیا، سمجھے؟ اوے اگر یہ دودھ پی کے تم کو کچھ ہو گیا تو یہ سارے کام کون کرے گا؟ ظاہر ہے خود ہی کرو گے. اوے کیا بولا؟ نہیں کچھ نہیں. اوے میرے ہی کھاتے ہو اور مجھ پہ ہی گراتے ہو. اوے کہاں چھپ رہے ہو؟ اوے اوے کون ہو تم دونوں؟ میں ہوں ملک کا ڈیئر اور میں بھی ہوں ملک کا ڈیئر. اوے تم جو بھی ہو ادھر کیا جاسوسیاں کر رہے ہو؟ بات سنو کھڑوس، تم نے کئی بچوں کو بیمار اور کمزور بنایا ہے. یہ بچے قوم کا مستقبل ہوتے ہیں اور تم نے خراب دودھ پلا کر قوم کے مستقبل سے کھیلا ہے. ہم نے اس کیمرے میں تمہاری سب باتیں ریکارڈ کر لی ہیں. جو کچھ بھی تمہارے یہ چمچے گڑبڑ کر رہے تھے نا. لو بھائی، ان کو بھی پتا چل گیا کہ ہم تینوں چمچے ہیں. ہاں، اور اس کا مطلب سمجھتے ہو؟ یعنی تم سب بہت جلد جیل کے اندر ہوگے، سمجھے؟ ہاں بھائی ہم تو سمجھے، مگر بچے تم نہیں سمجھے. جیل کے اندر تو میں اس وقت ہوں گا نا جب تم اس جگہ سے باہر نکلو گے. اوے دیکھ کیا رہے ہو؟ چھین ون سے کیمرہ. اوے اوے دیکھ کیا رہے؟ پکڑی سے. ارے تیزی بھاگو، میری سانس کھل جائے گی. مر گیا. اب بے وقوف. آجاؤ آجاؤ. اوے جلدی کر. اوے مجھے لاتے کیوں مار رہا ہے؟ تم پیچھے پیچھے کیوں آ رہے ہو؟ ارے یہ کیا؟ نہیں یہ بیماری ہے، یہ بیماری ہے. اوے میرا تو سر ہی چکر آ گیا. بھاگنے کا رستہ نہیں ملے گا. زین، کیمرہ سنبھالو. یہ لو. کیمرہ پکڑ. استاد بہت پیارا کھیت پکڑا ہے. اے تیرا پیڑا کر کے کیش ڈراپ کر دیا. ارے ہم ادھر کرکٹ کھیلنے آئے. اوے کیمرہ پکڑ جا کے. شاباش شاباش. ہاں اٹھاؤ اٹھاؤ. کوشش کرو. دادا دبا دیے. تم سے کوئی کام نہیں ہوتا ہے، اب مجھے کچھ کرنا ہوگا. ایک دو پڑ گیا نا تو لگ پتا جائے گا. دوڑ لگاؤ. کبڈی کے بچے کیمرے کے پیچھے بھاگو. میں نے کیچ کر لیا کیمرے کو. میں نے کیچ کر لیا. لو مجھے دو. یہ لو، میں نے پاس دے دیا. وہی تو نے کس کو پاس دے دیا؟ ہماری کوٹ ہمارے برتنوں سے. اب استاد کی باری ہے. نہیں بھائی، اور بھائی کوئی نرم چیز دوست بہت کانٹے ہیں. کیا کروں؟ کم آن. چھوڑوں گا نہیں تم کو. بچے تم قدم میں ایسا سبق سکھاؤں گا. اس کی گردن پکڑ لیے. جم کا تیاری کر دیں. اور مارو. ارے واہ کیا زبردست ویڈیو بن رہی ہے. منہ پہ مارو. کیا کر رہا ہے؟ بھاگو ادھر سے. وہ ایک چلا بھی نہیں جا رہا. غلطی میں اپنی ٹانگ میں کاٹ لیا. نکلو ادھر سے. جلدی کرو. ارے کہاں بھاگ رہے ہو؟ گالی نہیں دو گے؟ ارے بھاگنے تو زین، کہاں تک بھاگیں گے؟ ثبوت تو اب ہمارے پاس ہے. یس. ہمیں خوشی ہے کہ آج ہمارے درمیان موجود ہیں کھڑوس کو اس کے انجام تک پہنچانے والے ہیروز اور ملک ایمبیسیڈر، جو آپ کو دودھ کی افادیت کے بارے میں بتائیں گے. سو پلیز ویلکم ملک ڈیئر.